हे एवरीवन, कैसे आप सब। उम्मीद है आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी 14 एपिसोड मुझे प्यार हुआ था ड्रामे की, मैं लेके आ गई हूँ रिव्यू के साथ। तो जी ड्रामा जो यहाँ ख़त्म हुआ था कि भाई माहिर का जो बाप है उसे अटैक होता है, तो सब उसको लेके हॉस्पिटल भागते हैं। तो भाई ये सीन है कि यहाँ पे हॉस्पिटल जाते ही जो है सबको टेंशन हो रही होती है कि पता नहीं बाप को क्या हो गया, क्योंकि बाप का पूरा फेस जो होता है वो टेढ़ा हो गया होता है। आई थिंक फालिज का दिखा रहे होते हैं कि फालिज का अटैक हो। यहाँ पे सब रो रहे होते हैं, बहुत सैड सीन दिखाया है कि पूरा घर जो है वो उदास हो गया है कि ये सब क्या हो गया। यहाँ बाप की बहुत सीरियस कंडीशन है और वहाँ पर भाई माँ जो है साथ की माँ और बहन को लोग बातें सुना रहे होते हैं कि भाई हम तो यहाँ सोच रहे थे कि साथ की बहन के रिश्ते की बात करनी है, पर तौबा तौबा ऐसा ख़ानदान। और उल्टी सीधी जो लोग बातें करते हैं कि भाई ऐसा ख़ानदान, इस घर की ख़ानदान की बहू कैसी है, ये वो उल्टी सीधी बातें सुन के जो है फिर साथ की बहन कहती है अपनी माँ से कि अम्मी हमें हॉस्पिटल चलना चाहिए, इन सबको छोड़ें आप हॉस्पिटल चलें। तो एक आंटी बार बार बोले जा रहे होते हैं बक बक, तो उनसे कहती है प्लीज़ हमें हॉस्पिटल जाना है, ये कह के वो अपनी माँ को लेके हॉस्पिटल के लिए निकल जाती हैं। यहाँ भाई सब बहुत सेट होते हैं क्योंकि अभी तक डॉक्टर ने कुछ बताया नहीं होता कि अंदर क्या चल रहा है, और बस ये होता है इनको कि सीरियस कंडीशन है, इसलिए सब बहुत ज़्यादा सैड बैठे होते हैं। यहाँ पर भाई माहिर की जो माँ है वो भी बहुत उदास होती है, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वो अपने शौहर की बहुत नाफरमानी करती थी। एकदम से नर्स आती है, वो कहती है कि आप मेरे साथ अंदर चलें, आपको डॉक्टर बुला रहे हैं। साथ को डॉक्टर बुलाते हैं तो माहिर भी जाने को कहती है, पर उसका बाप रोक देता है साथ का। फिर यहाँ पर साथ को डॉक्टर बताते हैं उनकी कंडीशन बहुत सीरियस है और हो सकता है वो कभी चल ना पाए क्योंकि उनको फालिज का अटैक हुआ होता है। फिर यहाँ पर जो है माहिर ये सब बहुत परेशान होते हैं कि एकदम साथ आ जाता है। तो माहिर पूछती है क्या कहा डॉक्टर ने, तो साथ कुछ भी नहीं कहता। तो कहती है देखो बता क्यों नहीं रहे हो, क्या कहा बताओ, चीखने लगती है। तो साथ बताता है कि जो चाचा जान है वो कभी चल नहीं सकते, हो सकता है वो कभी ना चलें। तो माहिर को एकदम झटका लगता है, कहती है नहीं ऐसे नहीं हो सकता। ये कह के वो अपने बाप को देखने भागती है। इतने में ताया जो है मतलब साथ का बाप, वो भी अपने बेटे को कहते हैं क्या कह रहे हो। फिर वो अपने बाप को दिलासा देने लगता है। यहाँ माहिर को दिखाते हैं अपने बाप के पास आती है और बहुत सैड सीन था, रोती है पापा मुझे माफ़ कर दें, आई एम सॉरी, और बहुत रो रही होती है। ये सीन वाकई अभी तो इस बेचारी की कोई गलती भी नहीं थी, फिर भी खैर बोलते हैं ना अपना देखभाल के ज़िंदगी जीनी चाहिए। खैर उससे मिस्टेक हुई थी तो इस वजह से यहाँ पर भाई दिखाते हैं कि अरीब की जो कज़न है वो घर आती है तो उसकी माँ जो थी बहुत डांट रही होती है। इतने में वो उठ जाती है, कहती है मैं जो है गई थी कहीं, फिर जब उठ के बताती है कि मैं जो है माहिर के पास गई थी, उसे खूब जलील करके आई हूँ। पीछे से अरीब सुन लेता है, कहता तुम क्यों गई थी वहाँ, कहती मेरी मर्जी। कहती तुम किससे पूछी गई, कह रही है मैं तुम्हारी मोहताज नहीं हूँ कि मैं तुमसे पूछूँ, मैं किसी को जवाब देनी हूँ, मेरी मर्जी मैं जो करूँ। फिर इस पर माँ भी गुस्सा होती है कि अरीब चुप हो जाओ, अरीब बहुत बदतमीज़ी करता है, तुम कौन होती हो और तुमने मेरी तस्वीर माहिर की तस्वीर जो तोड़ी थी, अब देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ। फिर ये कह के वो 3-4 बड़ी पिक्चर्स उसकी बनवा के लाता है, फ्रेम में करवा के, वो दिखाता है और कहता है कि अपनी लिमिट में रहो। तो कहती है कि मैं इसको तोड़ दूंगी, उल्टी सीधी बातें करते। कहते हैं कि अपनी माँ से कहते हैं कि आप इन लोगों को ऐसे चलता करें, बहुत हो गया, आप मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। तो कहते हैं मैं तुम होते हो कौन हो मुझसे ऐसे बात करने वाले। खैर वो लड़की बहुत ज़्यादा ओवर रिएक्ट कर रही होती है, बहुत बदतमीज़ी करती है साथ से, सॉरी साथ कह रही हूँ अरीब से। तो अरीब जो है इस बात पे अरीब जो है अपनी माँ से कहता है कि आप इन लोगों को जल्दी यहाँ से भेजें, मुझसे अब और बर्दाश्त नहीं हो रहा। इस पे पप्पो की हट जाती है और फ़ौरन अपनी बेटी को कहती है चलो, और ये कह के अपनी बेटी को लेके चल जाती है गुस्से में कि आप यही इज्जत रह गई थी हमारी। यहाँ भाई माहिर की माँ जो होती है अपने शौहर के पास आती है, उसकी कंडीशन देख के बहुत रोती है और वापस कमरे से बाहर चल जाती है। फिर उसके बाद यहाँ अरीब का सीन दिखाते हैं, तस्वीर अपने कमरे में लगा के जो है अपनी माहिर को बहुत उससे देख रहा होता है कि यार तुमने मेरे साथ बेवफाई करी, पर मैंने तुमसे अभी तक मोहब्बत करता हूँ और हमेशा करता रहूँगा, तुम्हारी बेवफाई में मोहब्बत क्या आगे कम पड़ जाएगी। फिर यहाँ पर भाई दिखाएंगे कि जो है ये लोग घर आ गए हैं और माहिर की जो सास है वो बहुत सैड हो रही है कि मैंने अपने बेटे के साथ बहुत ज़्यादती कर दी, बहुत गलत हुआ। तो इस पे जो है साथ की बहन कहेगी कि ये सारी गलती माहिर की है, माहिर को जो है ना अपने से ऊंचे लोगों से दोस्ती नहीं रखनी चाहिए थी, इस वजह से ये सब हुआ। तो भाई यहाँ पर बहुत सैड हो रहे होते हैं। यहाँ पे भी दिखाते हैं कि इसका जो माहिर का बाप है उसको फालिज का अटैक हो गया, तो अब वो खाना खिला रही होती है माहिर की माँ। तो इतने में साथ आ जाता है, कहते हैं लाएं चाची जान, मैं चाचा जान को खिलाता हूँ, और एक सूप लेके पिलाने लगता है। तो माहिर भी देखती है और माँ भी। अब मुझे यहाँ ये लगा था कि माहिर की माँ को एहसास होगा कि यार मैंने गलत किया, जो मैं इसको गलत समझती थी साथ को। साथ एक बहुत अच्छा लड़का है, लेकिन यार यहाँ पे दिखाएंगे वो थोड़ी वो हो रही होती है उदास कि यार वाकई साथ इतना अच्छा लड़का है, इसके जो माहिर का बाप है उसने अच्छा फैसला किया। ऐसा लगता है कि इसको एहसास हुआ, लेकिन आगे जाके ये भी पलटी मार लेगी क्योंकि ये बहुत खबीस औरत है, इसको बिल्कुल भी ना गैरत नहीं आई। फिर उसके बाद यहाँ दिखाएंगे भाई ये जो इसकी बेटी है
پھپھو کی بیٹی وہ بہت سیڈ بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ یہ سب کیا ہو گیا. تو ماں کہتی ہے بیٹا دیکھو کوئی بھی آدمی ہوتا ہے نا وہ یہ برداشت نہیں کرتا ہے کہ عورت جو ہے اس سے زبان چلے یہ سب کرے. تو تم نے حرکتیں کری ایسا اپنے آپ کو چینج کرو اگر تمہیں اریب کا دل جیتنا ہے. تو خیر وہ اس کو سمجھ آ جاتا ہے اپنی ماں کی اس کو پٹیاں پڑھائی ہوتی ہے. پھر یہاں دکھاتے ہیں بھائی یہاں پہ افسوس کے لیے لوگ آتے ہیں ماہر کے گھر پہ اور جو ہے ماہر کو برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں ایسے کہ اللہ ایسی بیٹی حد ہوتی ہے اس کی, ایسی بیٹی ہے ان کی آپ کے بھائی کی کہ اس کو تو خودکشی کر لینی چاہیے, ایسی کیسے مزے سے گھوم رہی ہے. یہ سن کے ماہر کو بہت رونا آتا ہے, اپنے کمرے میں جا کے رونے لگتی ہے. تو اتنے میں ساتھ آ جاتا ہے, ساتھ دکھتا ہے تو کہتا ہے ماہر تم نے ابھی تک کھانا نہیں کھایا. کہتی کہ میں زندہ کیوں ہوں, کہتی ہے میں کیوں زندہ ہوں, میرے باپ میری وجہ سے اس حالت میں فالج ہو گیا. میرے باپ کو اتنے میں جو ہے ساتھ کی بہن آ جاتی ہے, اس کو تو پہلے غصہ آ رہا ہوتا ہے. تو وہ سناتی ہے ہاں ماہر تم نے صحیح کہا, تمہاری وجہ سے سب کچھ ہوا ہے, نہ تم اتنے اونچوں سے سپنے دیکھتی نہ یہ سب ہوتا, تم نے جو ہے پورے گھر کو جو ہے پورے گھر کی عزت تم نے پامال کر کے رکھ دی ہے, اس سب کی ذمہ دار تم ہو. الٹی سیدھی اس کو سنانے لگتی ہے. خیر ٹھیک ٹھاک صحیح سناتی ہے. تو اس پہ ساتھ کو غصہ آتا ہے, ساتھ کہتا ہے چپ ہو جاؤ تم, نہیں ایسے بولو. کہتے ہیں نہیں کیوں نہیں بولوں بھائی, میں بولوں گی, سب کی ذمہ دار ماہر ہی ہے اور آپ ہمیشہ اس کا ساتھ دیتے ہیں, غلط کرتے ہیں, اس کی غلطیاں آپ کو نظر نہیں آتی. تو ساتھ کہتے ہیں اس میں ماہر کی کوئی غلطی نہیں. کہتے ہاں آپ تو یہی بولیں گے, آپ کو ماہر کی بھی غلطی کہیں نظر ہی نہیں آتی. کہتے ہاں اس کی غلطی نہیں ہے, یہ ساری غلطی اس لڑکی کی ہے جو بکواس کری گئی ہے. تو ماہر اتنے میں اٹھ جاتی, کہتی ہے کہ نہیں یہ صحیح کہہ رہی ہے اور کہ میری غلطی ہے, مجھے مر جانا چاہیے. کہ ماہر غصے میں اٹھ کے چل جاتی ہے. تو ساتھ اس کے پیچھے پیچھے جاتا ہے اور ماہر تیزی سے گھر سے باہر نکل جاتی ہے کہ بھائی میں اپنی جان دے دوں اور قصہ تمام کروں. پھر یہاں دکھاتے ہیں اریب کی جو کزن ہے وہ کمرے میں بیٹھی بھی بہت اداس بیٹھی ہوتی ہے. اتنے میں اریب کی آ جاتی ہے ماں, تو اس سے وہ کیا شیئر کرتی ہے اپنا مسئلہ کہ مجھے لگتا ہے میں نے غلط کیا, کیونکہ وہاں پر جب میں گئی تھی ماہر کے گھر تو میری باتیں سن کے اس کے ماہر کے باپ کی طبیعت بہت بگڑ گئی. تو ماں کہتی ہے اچھا ہوا ان کی وجہ سے ہی تو میرا شوہر مرا, اریب کا باپ مرا, تم نے جو کیا صحیح کیا. اور پھر اس کو کہے گی چلو تیار ہو جاؤ ہم لوگوں کو شام میں کہیں جانا ہے. خیر یہاں پہ جو ہے ماں تو دکھائی ہی بے حس ہے اریب کی ماں. پھر یہاں دکھاتے ہیں روڈ پہ ماہر جو ہوتی ہے وہ بہت رو رہی ہوتی ہے, ساتھ اس کو روکتا ہے, گاڑی کے آگے سے بچتی ہے. تو ساتھ سے کہتا ہے تم ایسا اپنے آپ کو اکیلا سمجھو, میں ہوں تمہارے ساتھ. پھر یہاں پر جو ہے اریب کی کزن سوچ رہی ہوتی ہے کہ بھائی گھی تو سیدھی انگلی سے نہیں نکلا تو انگلی ٹیڑھی کرنی چاہیے. اب وہ ماہر کے خلاف ساتھ کو بھڑکانے کی اریب کو بھڑکانے کی پلاننگ کرتی ہے. اس کے بعد پھر دکھاتے ہیں بھائی یہاں پر ماہر کی جو ماں ہے وہ اپنے رنگ دکھانے لگتی ہے کہ بھائی ساتھ سے شادی کر کے بھی کیا فائدہ ہوا, میری بیٹی تو پھر بھی بدنامی ہو رہی ہے. تو بھائی تمہاری بیٹی نے ایسی حرکت کی تھی اور تم نے اس کا ساتھ دیا تھا تو یہ تو ہونا ہی تھا. پھر اس کے بعد دکھاتے ہیں بھائی یہ آ جاتی ہے اریب کے کمرے میں اور آ کے اس کو جو ہے بھڑکانا شروع کر دیتی ہے کہ بھائی میں جو گئی تھی صرف تمہاری خاطر گئی تھی کہ بھائی میں اس کو دیکھوں کہ وہ تم اتنا اس کے لیے مر رہے ہو تو اس کی کیا حالت ہے, لیکن وہ تمہاں بہت خوش ہے, دیکھو تصویریں وہ کتنی خوش ہے, اسی لیے میں نے اس کو ذلیل کیا کیونکہ بھائی یہاں تمہاری اتنی بری حالت ہے اس کے پیار میں, تو وہاں پہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ مزے سے ہاتھ میں ہاتھ لیے بیٹھی تھی. مجھے بڑا دکھ ہوا, اس کو تو کوئی احساس ہی نہیں ہے تمہاری فیلنگ کے ساتھ کھیلا ہی ہے. وہ اس کو بہت الٹی سیدھی باتیں کرتی ہے ماہر کے خلاف, جبکہ ایسا وہ اسی ارادے سے نہیں گئی تھی, صرف اسے ذلیل کرنے گئی تھی. وہ کہتی ہے میں وہاں گئی تھی کہ میں اسے مناؤں گی کہ وہ تمہارے پاس واپس آ جائے, اگر مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اس قابل ہے تو بولتی. خیر اریب یہ سب سن کے غصے میں چل جاتا ہے. تو یہاں پہ یہاں سے صاف کر کے ہنسنے لگتی ہے کیونکہ اس کا مقصد جو ہوتا ہے وہ پورا ہو گیا ہوتا ہے. یہاں ماہر جو ہوتی ہے وہ بہت سیڈ ہوتی ہے کہ اتنا ذلیل ہو رہی ہوتی ہے تو کہ اتنا تو خدا بھی نہیں آزماتا جتنا مجھے لوگوں نے آزما لیا, اتنی آزمائش میں تو خدا بھی نہیں ڈالتا. پھر اس کے بعد پھر ساتھ سے کہتا ہے کہ دیکھو تم پریشان نہیں ہو اور جو ہے سب ٹھیک ہو جائے گا, میں تمہارے ساتھ ہوں اور ہمیشہ تمہارے ساتھ دوں گا. پھر یہیں پہ ہو جاتا ہے ڈرامہ اینڈ. آپ لوگوں کو کیسا لگا لازمی بتائیے گا. تھینک یو سو مچ, بائے بائے.